रसूल बख्श साहब, कैसे निपटना होगा सूबाई हुकूमत को और सबसे पहले करने वाला काम क्या है? सबसे पहला काम तो जिस तरह से हम जानते भी हैं और सुना भी है कि लोगों को फ्लड से निकालना है, उनकी जानें बचानी है, उनके बच्चों की हिफाजत करनी है, औरतों की हिफाजत करनी है। उनको हिफाजत के साथ जहाँ पे जगह पहले से मौजूद हैं, शेल्टर हैं या होटलों में या घरों में या सरकारी इदारों में उन्हें रखा जा सकता है महफूज तरीके से, वहाँ पे उनको रखा जाए। अगर वो नहीं है तो फिर हमारी जो डिसास्टर मैनेजमेंट का इदारा है उसके पास खैमे भी हैं, उसके पास सब वसाइल मौजूद हैं, तो उनको फौरी तौर पर वहाँ पहुँच जाना चाहिए। मेरा ख्याल है कि वहाँ पहुँच कर काम कर रहे होंगे कि इस मौसम में शेल्टर की ज़रूरत है और उन्हें मज़ीद बारिश से भी बचाना है, बाहर की गर्मी से भी बचाना है और बीमारियों से बचाने की भी बहुत ज़रूरत है। खुराक की फराहमी है, दवाइयों की फराहमी है। तो ये एक बहुत बड़ा काम है कि जो लोग बेघर हो जाए, जिनकी हर चीज़ तबाह हो जाए, उनके ख्याल रखने के लिए वसाइल भी उस लिहाज से मुख्तस होनी चाहिए और खिदमात लेकिन भी एक ऐसा सूबा मुनज़्ज़म की जानी जहाँ पर चाहिए। ऑलरेडी गवर्नेंस के इशू थे, वहाँ इतनी बड़ी एक आफत आ जाना यकीनन एक बहुत बड़ा चैलेंज है सूबाई हुकूमत के लिए। वो किस तरह से निपटेगी इससे? देखिए, इश्यूज़ तो बुनियादी तौर पर जो अवाम की बर्बादी का और मुल्क और मईशत की बर्बादी का जो है वो गवर्नेंस का है। ये नहीं है कि हमारे पास वसाइल नहीं, हमारे पास सलाहियत नहीं, हमारे पास माहिरीन नहीं, सब कुछ हमारे पास मौजूद है। गवर्नेंस, उसके लिए आप किससे पूछेंगी कि गवर्नेंस क्यों ख़राब है? तो गवर्नेंस तो ये इस कहना कि ये खैबर पख्तूनख्वा का मामला है, ये सारे सूबों का मसला है, कहीं कम कहीं ज़्यादा। एक सूबे के बारे में हम हतमी तौर पे जब तक कि हमारे पास गवर्नेंस के तमाम इंडिकेटर्स ना हों, जब तक कि कोई तीसरी पार्टी बाहर की गवर्नेंस का काबिल मुकाबला ना करे, हम कोई बात नहीं कह सकते। लेकिन ये तो हमारे सामने है कि आप देखें, गवर्नेंस के 3 इश्यूज़ हैं। पहला इशू ये है कि मकामी हुकूमतें नहीं, कि ज़िम्मेदारी आप उन लोगों को नहीं दे रहे जो कि अपनी हिफाजत खुद करें और इस किस्म की तबाही से बचने के लिए मनसूबाबंदी यहाँ नौकरशाही इस्लामाबाद में या पेशावर में बैठ के ना करे, बल्कि अजला के अंदर होनी चाहिए कि हमें कहाँ पे रुकावट है, पानी की वहाँ पे कैसे दूर करनी है, सड़क कहाँ बनानी है। ये सारी दुनिया में ऐसा हो रहा है। वो तो जो बुनियाद है आपके पास गवर्नेंस की, वो तो आपने सियासत की नज़र करके जड़ से निकाल फेंकी है, वो तो मौजूद ही नहीं है उसका। फिर दूसरी बात यह है कि आपकी जो नौकरशाही है उसको आप सियासत से आज़ाद करें कि आप में जो नौकरशाही में लोग हैं इस वक्त ब्यूरोक्रेसी में, वो टैलेंटेड है, बासलीयत है, बहुत पढ़े लिखे हैं और एक ऐसा इम्तिहान जो बहुत सख्त है, कंपटीशन के बाद वो किसी मकाम पे पहुंचते हैं, उनको आप लगा देते हैं एमपी और कम एमएनए के और एमएनए और एमएनए के अंदर कि वो सिर्फ वो नहीं होते, उनको काफ़ी वो लोग होते हैं जो हर किस्म का काम करवाते हैं। और ये देखें, ये ना करें, ये मुल्क का मसला है, ये अवाम का मसला है, ये सारे कर रहे हैं और हम खामोश तो नहीं रह सकते, जो कुछ हम कह सकते हैं कह रहे हैं। ये गवर्नेंस। तीसरा इशू ये है कि जब आप वसाइल कहीं पे भी आप खर्च करें तो उन वसाइल की कोई एहतसाब होना चाहिए। ये करप्शन पाकिस्तान में इस मुल्क को दीमक की तरह चाट कर खा गई है और उसमें सबसे ज़्यादा आपके सियासतदान और आप उनके साथ जुड़ी हुई ब्यूरोक्रेसी है जो और ज़ाहिर है उन्होंने हर एक ने एक अपना ठेकेदार तबका भी बनाया हुआ है। लेकिन इसके साथ मैं एक और बात करना चाहता हूँ, आखिरी आपके वक्त लेना चाहता हूँ, वो ये है कि हमें कुछ बताए आके यहाँ मनसूबा बंदी वाले और इन्वायरमेंट वाले कि हमारे 1947 में जंगलात कितना थे इन पहाड़ों पे, आज हमारे जंगलात क्या है, हमारे जंगलात के साथ क्या हुआ, हमारे दरियाओं के साथ क्या हुआ, हमारे नदी नालों के साथ क्या हुआ। और पहले तो यह है कि पूरा एक एहतसाब हो, कौन जिम्मेदार है,
اور پھر یہ ہے کہ ہر سال جو پوائنٹ یہ ہے نا رسول بخش شجرکاری صاحب، کرتے ہیں اس کا وزارتیں کیا بھی کام کر رہی ہیں اس حوالے سے، ماحولیات کی موسمیات کی وزارت ہے اور محکمے بھی کام کر رہے ہیں، لیکن جو کام کرنے والا ہے وہ نہیں کیا جاتا. اس سے پہلے ہم نے دیکھا جب گرمیوں میں جنگلات میں آگ لگنے کے واقعات پیش آئے اسلام آباد میں، تو صرف وزارت کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کر دی جاتی تھی آ کر. تو کیا صرف ان وزارتوں کا کام آ کے پریس کانفرنس کرنا ہی ہے؟ نہیں، میرے خیال میں ان سے پوچھنا چاہیے. وہ تمام جو انفارمیشن جس کی کہ میں استدعا کر رہا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ عوام کے سامنے ہو، آپ کے سامنے ہو، وہ خفیہ رکھتے ہیں، وہ بتاتے ہی کسی کو نہیں ہے، صرف اشتہار لگاتے ہیں. اور یہ اشتہار بازی جو ہے نا کاموں کی، وزرائے اعلیٰ کی، وزیر اعظم صاحب کی، یہ ظاہر ہے اس میں بھلا تو بہتوں کا ہوتا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس وسائل کی کمی ہے تو آپ کو وسائل تعلیم پہ لگانے چاہیے. آپ کو یہ شاہانہ اخراجات یا بڑی بڑی تنخواہیں یا بڑی بڑی گاڑیاں، خدا کا خوف کریں. آپ اس ملک کے خدمات گار بھی ہیں، حاکم بھی ہیں، اور آپ کو اس ملک نے اقتدار اب نسل در نسل دے دیا ہے. کچھ تو خیال کریں. وسائل کی کہ کمی جو صرف وہاں پر بادشاہ تھے محسوس ہوتی ہے جہاں وہ بھی عوام میرے کی خیال میں فلاح پر زیادہ خرچ عام کرنا دل ہو. تھے. اپنے جو ہیں پروٹوکولز اور اپنے جو شایان شان زندگی پر خرچ کرنے کے لیے وسائل کی کمی ہمیں دکھائی نہیں دیتی. گو کہ ہمارے وزیر اعظم نے کفایت شعاری کی بات کی تھی، لیکن ہمیں ابھی تک کہیں کوئی کفایت شعاری ایسی نظر نہیں آئی. رسول بخش رئیس صاحب، آپ کی نظر میں مودی حکومت اتنی ڈھٹائی کا مظاہرہ کیوں کر رہی ہے؟ دیکھیں، وہ اصل ایشو یہ ہے کہ کچھ ممالک اور کچھ لیڈر باہر کا کوئی دشمن بنا کے، باہر کی کوئی دھمکیاں، خوف پیدا کر کے، اپنے عوام میں عدم سلامتی کا احساس پیدا کر کے وہ ٹارگٹ کرتے ہیں اور پھر اپنی سیاست کرتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان کے انتخابات میں کافی عرصہ سے، کچھ 30-40 سال سے ہندوستان کا کوئی نام تک نہیں لیتا. ہمارے داخلی مسائل ہیں، ان کے لحاظ سے ہم بات کرتے ہیں. اس کے برعکس جب سے کہ واجپئی صاحب چلے گئے اور یہ RSS کے اوپر انتہا پسندوں کا قبضہ ہو گیا اور BJP پہ، تو انہوں نے پاکستان اور مسلمانوں کو اور دیگر اقلیتوں کو نشانے پہ رکھا ہوا ہے. ان کی تو الیکشن کیمپین کا حصہ ہوتی ہے، وہ سیاست چمکتی بھی رہی. دیکھیں، آپ ان کی سیاست دیکھیں، ان کا عروج دیکھیں کہ انہوں نے مسلمانوں کا قتل عام کیا، زندہ لوگوں کو جلایا گیا، کسی کو کوئی سزا نہیں ملی. جو گجرات کے رائٹس ہیں وہ چیف منسٹر تھے اس وقت، یہ سارا کچھ انہوں نے کرا. اس کے بعد وہ ہندوستان کی سیاست پر چمکے ہیں. تو ظاہر ہے کہ ان کی ایک پیڈگری ہے، ایک لیگیسی ہے، اور وہ چلتی آ رہی ہے. وہ لیگیسی یہ ہے کہ نفرت کرو، نفرت پھیلاؤ، اور اس سے اپنا جو قومیت پسندی کا لیبل ہے جو آپ نے اپنے ماتھے پہ خود لگا لیا ہے، اس میں زیادہ چمک آئے گی. میں بات کرتا ہوں یہ باتیں ہوتی رہتی ہیں. بات دراصل ہمیں اپنے ملک کے حوالے سے کرنی چاہیے کہ ہندوستان پانیوں کے حوالے سے ہمیں بہت نقصان پہنچا سکتا ہے. یہ کئی عرصہ سے جو آج تک ہمارے رہنماؤں نے کبھی آنکھیں کھولنی نہیں. میں ایک بات جو ہمیشہ کہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو 2-3 یہاں پہ موروثی خاندانی سیاست کے ٹولے ہیں، ان سے مجھے کوئی امید نظر نہیں آتی. نہ ماضی میں تھی، نہ اب ہے، نہ مستقبل میں ہے. قوم کو سوچنا چاہیے، یہ ہماری سروائیول ہے پانی میں. پانی کے بغیر نہ تہذیب ہے، نہ صنعت ہے، نہ شہر ہے، نہ آبادی ہے، نہ آپ سلامتی ہے، نہ تحفظ ہے، نہ آپ اپنے دفاع کو نہ قابل تسخیر بنا سکتے ہیں. اس کے لیے آج سے نہیں، کافی عرصہ سے ہندوستان نے یہ سندھ طاس معاہدے سے نکلنے کی کوششیں کی ہوئی تھی، منصوبہ بندی کی ہوئی ہے. ہم نے کیا کی ہوئی ہے؟ ہم جن چیزوں کے اوپر اتفاق تھا، جس طرح کالا باغ ڈیم ہے، اس کے اوپر ہم سندھ کے لوگ سیاست کرتے ہیں، ہمارے سندھی رہنما سیاست کرتے ہیں. بھائی دیکھیں، آپ جائزہ لیں دشمن کے ناپاک ارادے ہمارے سامنے ہیں، ان کی نیت کو بھانپتے ہوئے ہمیں بر وقت اقدامات کرنے کی ضرورت ہے.